वेलकम बैक स्टूडेंट स्वागत गरु भारती क्लासेस को मु सागर सो स्टूडेंट स्टुडेन्ट आप अष्टम श्रेणी जामि बहिरो परिमितिर प्रथम अध्याय एक्सरसाइज फाइभ ए र आमे एक नम्बर क्वेसन कम्प्लिट गरिसकिछु दुई नम्बरको जुन स्टुडेन्ट सबुदिन आप्र सालटेर सन्ध्या सातट्रा गोट गोटि क्लासेस हुन्छ कि एउटा आपल समय स्कूल समस्त को पढ़ा समस्तु सहित द्वितीय सेसन म सन्ध्या सेसन आपन् एन एम एम एस एग्जाम प्रिपारेसन स्टार्ट कहली एन एम एम एस एन एम एम एस प्रिपेरेसन स्टार्ट जो एक्जाम जब जो टेस्ट स्कलारशिप टेस्ट जो क्लीयर करती प्रत्येक मसरे आपंक हजार टं लेखे पुरस्कार राशि ओडा राज्य सरकार नवम श्रेणी दशम श्रेणी एकादश श्रेणी द्वादश श्रेणी मैंने प्लस टू दुई वर्ष और दशम ए नवम श्रेणी में चार वर्ष से अठचाश मसार हजार, हजार टं लाखे अठचा हजार टाइम टोटाल आदि आप एक्जामेसन को क्लीअर करो एक्जामेसन को एन एम एम एस एक्जामेसन को क्लीयर करते तो मत कमेट सेक्सन में जाना आपसाइटेड अच्छा नहीं क्लासेस को स्टार्ट करेंद्री चाहूँ तम ह्वाट्सअप ग्रुप जेन करूँ से आपको प्रत्येक दिन क्लासेस टाइम टेबुल मिल जाव ताब से सब मिलजे ओके तो चलतु तो स्टार्ट करवादी एंत आम को सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब करेंगे बिना सब्सक्राइब करके क्लासेस भिड कोगुलार बेसि देखिपर को ये आपन निर्भर कैर आपरेन्ट्स अगर कौन जगह मोबाइल चलाउते तो बारंबार नोटिफिकेशन नोटिकेसन विरक्त लगुव तो सही सब चैनल को सब्सक्राइब न करी आपुलार भिड देखिपर ओके चलत स्टार्ट कर

बाहर बाहेर उत्तर देखाबा आम्ही केमती उत्तर पडू सुंदर भाबरे ओके तो आपण तर पे समकोणी त्रिभुज नै गली तो प्रथम क्वेश्चन कोन दे ची? गोटे कर्ण नाहीची आता बाहू नाहीची तो या भीतर आपण कर्ण कोटा बाचिव जोटा बड होईव जोटा बहुत बड होईल सेइटा ही कर्ण हबो बहुत बड़ मान कौन दुईटी बाहू गोटे बड़ देवे डेफिनेटली दे दे सहीटा ही हम आपर कर्ण कि समकोणी संलग्न बाहू दुटा दे था, था, था बड़ स्न दे आप कौन बाहू को नहीं पारि था ओके जमीस आपंक कर्ण कौटी भी देनी तो आपूटा पाँच नईटा बार नहीं पारे यहीटा पाँच नईटा बार नहीं पारे तो सेमी द्वंद्व ना कि जेहतु ये कर्ण देती तो कर्ण को आपड़ा को तो नेक्ट दे पॉइंट फोर तो तृतीय भाव भावपाई खोजा को कौन तो आपण आपने माने जो लास्ट भिडियो मोर पर्यंत आपण सब आपुकि उत्तर दे सारी थे ओके तो आम प्रोसे केमी आपण को दशमी को उठे कि संख्या को लेख ओके दशमी की उठे कि संख्या को को पड़िबो तो संख्या लिखि सिले ए तृतय संख्या केमी आसतु खोजिकी आम ये पहुँची सारी तो आम ये पहुँची पारे कि ट्वेंटी फोर

तले गोटे दसमिक पछक 0.7 पोइन्ट सेभेन 0.4 जिरो पइन्ट फोर लेखिपार जिरो पइन्ट फाइभ लेखिपार काहीँक आमुक कुहा थियोम कुन संख्यक समान संख्या समान आपण गुणि गुणिपारे समान सङ्ख्याको आप हरिपारे जिम्पि पिथा थियो तिन चार पाँच गोटे है तबुसङ्ख्य आमा संख्या के गुणिपारे म के दस गुणिली तिरि चालिस पचास होला पुन पिगरी स्थिम ए वि सिला त समान संख्या के पारे सही संख्यो जानेछ सत चबिस पचिस देखु सात चबिस पचिस गए पिथागोरियारम गोटे चबिसिउँदै पचिस यरियारम म कि सबु दस हरिदे त संख्या गुडिक कन् आसला जिरो पइन्ट सेभेन टु पेन्ट फोर টু পইণ্ট ফাইভ আমাক দুইটাই ভাও দে ক' টু পইণ্ট ফ'ৰ আউট পইণ্ট ফাইভ ত' তৃতীয় বাহুটাই কেতিয়া গ'ল জিৰ' পইণ্ট চেভেন ক'ৰ মানৰ ডাউট ক্লিয়াৰ হ'ল ষ্টুডেণ্ট মনে ৰখু টু পইণ্ট ফাইভ ফ'ৰ জিৰ' পইণ্ট চেভেন ইজ নট ৰট আনচৰ সেই য়ুনিট লেখা হেলেট আনচৰ হেৰি মানে টু জিৰ'ৰ পইণ্ট চেভেন চেণ্টিমিটৰ হ'ব আপোনালোকৰ ৰট আ केमि कले बुझिप आउँ गोटे क्वेसनको कापन प्रपर आइडिया आइज ओके ए समकणी त्रिभुज नै जाँतु सोटे बाहुँछ फोर पोइन्ट वान् आउँछ हौ फोर तो कर्ण केही ना आउ गोटे वान्टे जो भाउको फोर नाँनु स्टुडेन्ट दसमीको उठादि एउटा अब फोर लेखाहे मैले फोर पइन्ट जिरो बुझन्तु दसमीको उठाइदेले इगला एकचालिस या दसमीको उठाइदे इगला चालिस त आम एमि के अप्सन टाइम चाहिँ एकचाइस अझ स्टूडेंट गोटे अप्सन न चाहिँ एकचाइस त यटाको आम लेखिपार जिरो नाइन चालिस एकचालिस सबुथवा दस हरिद दस हरे कन् आसला फोर पइन्ट वान फोर पइन्ट जिरो जिरो पोइन्ट नाइन एउटा रइट आन्सर कोही आसला जिरो को पइन्ट नाइन एउमा डाउट क्लियर हौँ बना कि स्कयर फर्मुल मि स्क्वार प्लस वि स्क्वेयर समान एचए स्क्योयर एभली फर्मुला नपकइक म प्रत्येक समकणी त्रिभुज र आन्सर्स गरिपारे स्टुडेन्ट्स म आपणु एनएमएस पनि एमति सलिड ट्रिक्स दे परिमितिर सरी आपणको बिना फर्मुलिय आराम से आसी जीव अर्थात कसरी फर्मुला घोषिक जे नि परिमिति परिमिति स्पेसियली कनसिस फर्मुला आउनको पढिएको पर्व नै समकोणी त्रिभुज र क्षेत्रफल हौ सम्वि बाहु त्रिभुज र क्षेत्रफल हो सम बाहु त्रिभुजर क्षेत्रफल हो कम्बा आयत चित्र हो समकोणी त्रिभुज हो बर्गचित चित्र रम्बस हौ जो चित्री पढु सी कसै जिस घोषि पर्ड्यो नै पे कम माने कम्प्लिटली गोटे फार्मूला बुक फार्मूला बुक पढाइबि आरा नलेज पापरे ओके तो चलंतु थर्ड को जीवा थर्ड बिट्रे कमी गोटे बाहु दि बार दशमिक पाँच मेटा अटोमेटिक कर्ण हो एटा बृहतम बाहु आर बाहुटी दिइसक दस त दसमिक एटी दशमिक कोन दसमी कन् दशमिक 0 दशमिक उठैले एटा केत 125 एटा उठैले कोन हबो शे प्रपरली बुझन्तु स्टुडेन्ट आम दसमिक उठाउछु मैले दस 10 दसमिक केही अझै दस दसमिक शून्य तो दशमिक उठे 125 सब संख्या को लिखले 100 तो एमिति केही संख्या से तो एमिति गोटे डाटा गुणहै गोटे आउ डाटा 3 4 5 यदि एठी हमें कोन कन् 5 रे 25 गुणि त केते हौ 4 रे 25 गुणि त केते 100 होछि तिन र 25 गुणि त तो पञ्चर ते कमनली डाटा गुडिक पागले एउँदा रे हरिदेवा समस्त डाटाको दसैँ हरिदे त कन आसिगला टुलभ पइन्ट फाइभ टेन पइन्ट जिरो 12.5, 10.0, 7.5 जो डाटा आमको अयसली क्वेसन हिँड पचारिला टुएल पइन्ट फाइभ

पाँच र पच्चिस गुणबारुस दस शेटा के चारि पचिस गुणबारु आारि पाँच कोेट्स आउँ किए गुणिबा तो गुणा रे गुणिबा द्वारा पचस्तरी होला तो डाइरक्टली गोटे दस मिनट पछिको पछु जान्थरी आपन उत्तर आइज सेभेन पोइन्ट फाइभ नेक्स्ट क्वेश्चन को जुन स्टूडेंट कि शे पचिस आउँ एउटा त सही सेम क्विन् हैगलाँ्नु शे पच्चिस दिएपछि गोटे कर्णर दर्घ्य आउ गोटे शहे आर भारत के अटोमेटिक पंचस्तर जो क्वेश्चन आम ए सल्व करते क्वेश्चन ये सल्व करते ये दस लेखाई है ये आपको मन मन बुझाक पड़ा टेन पॉइंट जिरो मन रखुदूं सब बेले यूनिट लिखे ओके सब बेले यूनिट लिखे तो चतुर्थ नंबर को पंचम नंबर क्वेश्चन को जीत स्टुडे बहुत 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 इम्पोर्टाट टू नाइंटी नाइन देती यहाँ आपको टू सेवेन्टी सिक्स यही क्वेश्चन को आपति केमती करते हैं तो चलतु देखा चतुर्थ अपसनटा

আউট আছে আঠ পনের সতের গোটে কোর্ডিনেট অচাশ কিন্তু দেখুন সবু বড় বাহুটা কত টু নাইনটি নাইন হ্যাঁ সবু বড় মানে কর্ণ আমি পাঁচ দ্বারা 295 কেবে পাইব কি

तो कर्ण आमर से कोर्डिननेट भित्र गोटे आसो ना ना तीन चार पाँच हो पच बार तेरह हो आठ पंदर सरी सात सत पंदर सत चबिश पचिश हौ कि आठ पंदर सतर हो कि नौ चालीस एक चाश हो यही तक भितर आमको खोजार अच्छे सबुत कोअर्डेट भितर आहुरी बहुत सारा पिथाकोरी ट्राइज अच्छा बट आम एत कमली मन रखा कितना ଏଇ ଯେଉଁ ଟୁ ନାଇଣ୍ଟି ନାଇନ୍ଟା ଆଇଦର କେଉଁ ବାହୁ ହେଇଥିବ ପାଞ୍ଚ ହେଇଥିବ କିମ୍ବା ତେର ହୋଇଥିବ କିମ୍ବା ପଚିଶ ହେଇଥିବ କିମ୍ବା ଏକଚାଳିଶ ହେଇଥିବ କିମ୍ବା ସତର ହେଇଥିବ କାହିଁକି ନା ଏଇ ସବୁତକ କୋଅର୍ଡ଼ିନେଟ୍ ଭିତରୁ କର୍ଣ୍ଣ ହେଉଛି ଆପଣମାନଙ୍କର ଏହି ବଡ଼ ବାହୁ ଗୁଡ଼ିକ

बारे तेईस गुण तो आस सेवेन्टी सिक्स तो ये तेईस गुणि जी आसा आपणा होगा उत्तर केमती सतुवा कोड़े पंचाश शे पाँच तेरिक पंदर शहे पंदर बुझिपाले केमती उत्तर पाइले सुंदर भाव में आपन को कौन सी प्रकार टेनसन नबा ना ही पूरा आराम से बाहर जदि आपमली करते हैं प्रत्येक आंसर को ओके तो स्टार्ट नेक्स्ट क्वेश्चन को कु? मे भी आप क्लासेस टाइम बहुत लेंगद तो ये वाइंड अप स्टूडेंट आपण स्टूडे आपड़ो कमी लगूँ निहाती भाव में कमेंट सेक्शन में जन जी आपंज सहित आगुक जोड़ रहीकि एनएमएसई प्रिपेसन रहा है आप टेलीग्राम चैनल चेल किट्सअप ग्रुप जेइन करूं आउ चेल सब्सक्रिप्सन आपन आईदर को सब्सक्राइब करें बिना सब्सक्राइब पाठ पढ़ी पारे ओके से डिपेड कर स्टूडेंट देखाहब आज रात क्लासेस थैंक यू सो मच एन एम एस आम प्रिपेसन गोटे थर ह्ट्सअप्रे मीटिंग रखा अर्थात समस्त गोटे डिस्कसन कर थैंक यू सो मच